नाराज़ तो होते रहते हैं लोग, बच्चे हों, बहू हो, बेटा हो, वालदैन हो, नाराज़गियाँ चलती रहती हैं रिश्तों में, बहन भाइयों में। कोशिश हमारी हमेशा यही होती है कि हम ये नाराज़गियाँ ख़त्म करें। वजीफ़ा भी है, कोशिश भी है, और हमारी तरफ से तो पूरी कोशिश है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मिस लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर हैं। आज का टॉपिक बहुत नाजुक है और मेरे दिल के बहुत करीब है। आज मैं खुद बहुत बहुत परेशान और अफसरदा हूँ। मेरी तरह बहुत सी माएँ हैं। मेरी अपनी बहन के घर गई लास्ट वीक, वहाँ भी मैंने ऐसा ही देखा। दिन में 10 से 15-20 फ़ोन आ ही जाते हैं। गरीब लोग हैं ना, तो लोग ज़रा कम फ़ोन करते हैं। उसके बाद यही पता लगता है कि जी वालिदैन अपनी औलाद से ख़फ़ा हैं और औलाद जो है वालिदैन से ख़फ़ा है। कल रात को एक बहुत अजीब कॉल आई, एक बच्ची की कॉल आई जिससे मैं ऑलरेडी बात कर चुकी थी, जिसने अपने मियाँ से डिवोर्स का मुकदमा दायर कर दिया है और उनकी वालदा उन्हें ये कह रही हैं कि बेटा आपके मियाँ थ्रेट कर रहे हैं कि अगर आपने डिवोर्स ली तो वो ये कर लेंगे वो कर लेंगे। तो मैं बहुत हैरान हुई। मैंने उन्हें, यूके में रहती है, मैंने उन्हें फ़ौरन कॉल किया। मैंने कहा बेटा बात सुने, मुझे आपकी वालदा को नहीं पता कि आप किस मुश्किल में हैं? कहती है मालूम है। मैंने कहा आप 5 साल आप कह रही हैं आपके हस्बैंड ने आपको छोड़ दिया, तो क्या आपकी वालदा ने इन 5 साल में कोशिश नहीं की कि आपके हस्बैंड आपकी बात मानते, या आपकी तरफ की स्टोरी, या आपके बच्चों की कफ़ालत, या आपका ख़र्चा, या आपकी ज़रूरियात पूरी करती? कहती है नहीं। अब मैं ख़ुद माँ हूँ, मेरी 2 बेटियाँ हैं। मैं ये समझने से कासिर हूँ कि वो कौन सी माँ होती है जो अपनी बेटी की तरफदारी नहीं करती, अपनी बेटी का साइड अपने दामाद को नहीं समझाती प्यार मोहब्बत से कि बेटा ये बात है, इस तरह से होना चाहिए। उससे ज़्यादा हैरत का एक और कॉल आई। दोस्त हैं, फ्रेंड हैं, जानने वाली हैं। उन्होंने अपने बेटे की बात पक्की कर दी। लड़की बहुत अच्छी फैमिली की है, लड़का भी बहुत अच्छी फैमिली का है, खाते पीते घराने से हैं दोनों। मगर लड़की की फैमिली ने ये कहा है कि हम बच्ची को जहेज़ में कुछ नहीं देंगे। पहली दफ़ा शायद मेरी लड़के की वालदा से बात हुई जिन्होंने ये कहा कि हाय अल्लाह, जहेज़ में कुछ नहीं देंगे तो हम लड़के का बेडरूम कैसे सेट करेंगे, हम क्या करेंगे? तो मैंने बोला कुछ भी नहीं करेंगे, आप नई एक चादर ख़रीद लें और फूलों की लड़ियाँ लगा लें, सेज बना दें। क्यों ज़रूरी है कि लड़की बेड का सेट लेकर आए? वाई? हम तो इस चीज़ को मनादी कर रहे हैं, हम मना कर रहे हैं। मैं फेमिनिस्ट हूँ। मैंने अपनी बेटी को जहेज़ में कुछ नहीं दिया। पहली छोटी बेटी की जब शादी हुई तब भी नहीं दिया, बड़ी बेटी की शादी हुई तब भी नहीं दिया। जो थोड़ा बहुत मेरे पास ज़ेवर था 25-30 साल में जो जमा किया था, जो उसी का था असल में, उसी को वापस कर दिया। तो ये जहेज़ की लानत को हम ख़त्म करने की बजाय हम ये सोच रहे हैं कि हमने ख़ानदान को क्या बताना है, वो ख़ानदान। और ये बात बहुत बहुत अच्छी मुझे लगी जिसने भी ये बात की थी कि लोग शादी पे मुंह दिखलाई गिफ्ट लेके जाते हैं, लेकिन जब कोई वफ़ात पा जाता है और जो ख़र्चा होता है वफ़ात का, कब्र का, कफ़न का, वो तमाम वो जो खाने खाए जाते हैं, उसका कोई भी हाथ में नहीं लेकर आता कि हमें बहुत अफसोस हुआ आपके वालिद इंतकाल कर गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आपकी वालिदा इंतकाल कर गई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम आपको ये दे रहे हैं कि अल्लाह आपकी इस वक्त में, मुश्किल वक्त में अल्लाह आपकी मदद करे। क्यों नहीं दे रहे हम लिफाफा वहाँ? हम शादी पे लिफाफा क्यों दे रहे हैं? शादी के इसलिए दे रहे हैं कि हमारी शादी बच्चों की होगी तो वो भी हमें लिफाफा देंगे। ये कब तक हम एक दूसरे से लेना देना रिश्तों में कारोबार रखेंगे? लेट्स गेट आउट ऑफ इट, ग्रो अप। नाचाकी और नाराज़गी वहाँ होती है जहाँ हम अपने को बड़ा समझने लगते हैं और हम दूसरे की बात को ना सुनना चाहते हैं ना समझना चाहते हैं। मैं वालिदा हूँ, ये मेरी उम्र है कि मेरे बच्चे मेरी बात सुने और मेरे बच्चे मेरी बात माने। मगर अब बच्चे भी बड़े हो गए हैं
اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ماں بہت بیوقوف ہے اور اس کو ہماری بات سننی چاہیے اور ہماری بات ماننی چاہیے۔ میں سب سے لڑ چکی ہوں، اپنے ہمسایوں سے، اپنے بچوں سے، نیچے دکانداروں سے، نان والے سے، سبزی والے سے، چکن والے سے، میرا جو انٹرنیٹ کا ہے اس سے، میرا جو پلمبر ہے اس سے، میرے جو مطلب کون بندہ ہے جس سے میں لڑ نہیں چکی؟ میں ہر ایک سے لڑ چکی ہوں، میں ہر ایک کے سامنے اپنے کو برا بنا چکی ہوں، کیونکہ میری ایکسپیکٹیشن یہ ہے، ہاں میری کام کرنے والی بھی، میری ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ میں ہر ایک کو اگر 100% دیتی ہوں تو کم سے کم اگلا مجھے 80% تو دینا۔ تو میں غلطی پر ہوں، میں غلطی پر ہوں، کیونکہ مجھے یہ حکم ہے اللہ کی طرف سے کہ تم صرف دیے جاؤ، دیے جاؤ، دیے جاؤ، بھلے وہ پیسہ آپ دکان پہ جا کے دے دیں اور وہ آپ کو کم سبزی نہ دے تو آپ کہیں تھینک یو بھائی، بہت اچھی بات ہے، میں آخرت میں آپ سے لے لوں گی سبزی۔ آپ فروٹ خریدنے جائیں، وہ آپ کو فروٹ گندا دے، سڑا ہوا دے، نہ دے، آپ کہیں کوئی بات نہیں بھائی، آخرت میں لے لوں گی، اور گھر آ کے آپ فاقے کریں۔ آپ کا پلمبر کام کر کے نہ جائے، گھر میں آپ کے پانی نہیں آ رہا، کوئی بات نہیں بھائی، دیکھ لیں گے، آ جائے گا پانی، اللہ بھیج دے گا، واہ بھائی واہ۔ کیا؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ، میری سمجھ سے باہر ہے۔ 68 کی ایج میں آ کے اب مجھے اپنی ایکسپلینیشن دینی پڑتی ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں، مجھے اپنے ہر رشتے میں ہر ایک کو ایکسپلین کرنا پڑتا ہے کہ مجھے آپ سے کیا چاہیے۔ سب کے گھر میں ناچاکیاں ہوتی ہیں، سب کے ساتھ اونچ نیچ ہوتی ہے، ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے میں آپ کو وظیفہ بھیج رہی ہوں۔ مگر مسئلہ تو سب سے بڑا یہ ہے نا کہ نماز جو لوگ نہیں پڑھتے وہ کیسے وظیفہ کریں گے، اور دوسرے اس سے بھی بڑا مسئلہ جو نماز پڑھتے ہیں لیکن ان کی نظر، جو میں بار بار ایک جملہ استعمال کرتی ہوں کہ بھائی اپنا قبلہ صحیح کریں۔ جب ہمارا قبلہ، جب مجھے یہ نہیں لگ رہا کہ میں غلطی پر ہوں تو میں کیسے اپنے کو ٹھیک کروں گی؟ بتائیے نا، مجھے لگ رہا ہے میں ٹھیک ہوں اور بچوں کو لگ رہا ہے وہ ٹھیک ہے، تو ٹھیک کون کرے گا؟ ہمیں سوچنے، یہ لمحہ فکریہ ہے، لمحہ فکریہ ہے ہم سب کے لیے ہی دیکھنے کے لیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم کہاں جا رہے ہیں۔ یہ صرف پاکستان میں رہنے والوں کے لیے نہیں ہے، آپ کو میں بتاؤں باہر کے ممالک میں جو لوگ رہ رہے ہیں ان کو اس سے بھی زیادہ مشکلات ہیں، ان کے بچے اس سے بھی زیادہ اذیتوں میں ہیں، کیونکہ وہاں 2 کلچرز ہیں، 10 مذہب ہیں ان کے ارد گرد، ان کے ساتھ یہودی رہتے ہیں، کرسچن رہتے ہیں، ہندو رہتے ہیں، ایتھیسٹ رہتے ہیں، اور پھر ان کے اندر سیکٹس ہیں، ڈویژنز ہیں، ڈیوائیڈڈ ہیں، ہر طرح کا، ہر بندہ اپنی الگ 1.5 انچ کی مسجد بنا کر بیٹھا ہوا ہے۔ کون ہے جج کرنے والا کہ میں صحیح ہوں یا آپ صحیح ہیں؟ ہم کون سا ترازو لائیں، کہاں تولیں کہ کون سچ بتا رہا ہے، کون صحیح بول رہا ہے، کون غلطی کر رہا ہے؟ کوشش ہم سب کو یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنی طرف سے بہترین عمل دیں، ہم اللہ کو راضی رکھیں، اور اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ صحیح ہیں تو یہ وظیفہ میں آپ کو دے رہی ہوں، اگر آپ کے بچے خفا ہیں، شوہر خفا ہیں، آپ کے ہمسائے خفا ہیں، 111 دفعہ نماز کے بعد اول و آخر 7 دفعہ درود شریف، اور اللہ آپ سے راضی ہو، آپ کے رشتے آپ سے راضی ہوں، آپ کے پیار کرنے والے آپ سے راضی ہوں، اور آپ کے گھر والے آپ سے راضی ہوں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔